सुल्तान मुराद खान सानी सन 806 हिजरी में पैदा हुआ था। 18 साल की उम्र में बामुकाम दारुल सल्तनत एड्रियानोपोल में उसने तख्त सल्तनत पर जुलूस किया और अराकीन सल्तनत ने इताअत और फर्मा बरदारी की बैत की। इस नौजवान सुल्तान को तख्त नशीन होते ही मुश्किलात और ख़तरात से साबका पड़ा। यानी कुस्तुनतुनिया के ईसाई बादशाह ने सुल्तान मोहम्मद खान के फौत हो जाने की खबर सुनते ही अपने कैदी मुस्तफ़ा को अपने सामने बुलाकर इससे इस बात का इकरारनामा लिखवाया कि अगर मैं सल्तनत उस्मानिया का मालिक हो गया तो बहुत से मजबूत किले और सूबे, जिनकी इकरारनामे में तफसील दर्ज थी, कैसर कुस्तुनतुनिया के सुपुर्द कर दूंगा और हमेशा कैसर का हवा ख्वाह रहूंगा। इसके बाद कैसर कुस्तुनतुनिया ने अपने जहाज़ों में इसके साथ एक फ़ौज सवार करवा कर सबको सल्तनत उस्मानिया के यूरोपी इलाके में उतार दिया ताकि वो सुल्तान मुराद खान के खिलाफ मुल्क पर कब्ज़ा कर सके। चूँकि ये मुस्तफ़ा अपने आप को सुल्तान मोहम्मद ख़ान का भाई और बायज़ीद यल्दरम का बेटा बताता था और उसके इस दावे की तस्दीक या तकज़ीब नहीं हो सकी थी, लिहाजा बहुत से उस्मानी सिपाही इससे आ मिले और उसकी ताकत बहुत बढ़ गई। इसने शहरों पर शहर फतह करने शुरू कर दिए। मुराद खान ने जो फ़ौज उसके मुकाबले को भेजी, इसका अक्सर हिस्सा मुस्तफ़ा से आ मिला और बाकी शिकस्त खा कर भाग आया। इसके बाद सुल्तान मुराद ने अपने सिपा सालार बायज़ीद पाशा को एक माकूल जमीयत के साथ इस बागी की सरकूबी के लिए रवाना किया, लेकिन मार्का जंग में बायज़ीद पाशा मारा गया और मुराद की फ़ौज को शिकस्त फाश हासिल हुई। इस फतह और फ़ैरोज़ी के बाद मुस्तफ़ा की हिम्मत और बढ़ गई। उसने यही मुनासिब समझा कि मैं पहले तमाम एशियाई कोचक पर काबिज़ हो जाऊँ, क्योंकि यूरोपी इलाके में इसकी तवक्को थी कि कैसर कुस्तुनतुनिया और मगरबी हुदूद के ईसाई सलातीन से मुझको मुराद खान के खिलाफ ज़रूरी इमदाद पहुँच सकेगी और एशिया पर काबिज़ होने के बाद यूरोपी इलाके से मुराद खान का बेदखल करना बहुत आसान होगा। चुनांचे उसने आबनाए को अबूर करके एशिया कोचक में ताख्त व ताराज शुरू कर दी। मुराद खान सानी ने इन ख़तरनाक हालात को देख कर तामुल करना मुनासिब ना समझ कर बज़ात ख़ुद मुस्तफ़ा का ताक़ुब करना ज़रूरी समझा और फ़ौरन एशिया कोचक में पहुँच कर उसको शिकस्त देने में कामयाब हुआ। मुराद खान के मैदान जंग में आते ही तुर्की सिपाही, जिनको इस अरसा में मुस्तफ़ा के दावे में झूठ और इफ्तरा के यकीन हो गया था, उसका साथ छोड़ छोड़ कर मुराद खान के पास आने लगे। मुस्तफ़ा अपनी हालत नाजुक देखकर एशिया कोचक से भागा और गैलीपोली में आकर थिसली वगैरह पर काबिज़ हो गया। मुराद खान भी इसके पीछे गैलीपोली पहुंचा। यहाँ मार्के में इसको शिकस्त फाश देकर इसकी ताकत का खात्मा कर दिया। मुस्तफ़ा यहाँ से अदरना की जानिब भागा ताकि दारुल सल्तनत पर काबिज़ हो जाए, मगर एड्रियानोपोल में वो गिरफ्तार कर लिया गया और शहर के एक बुर्ज में फांसी पर लटका कर इसका खात्मा कर दिया गया। इसके बाद सुल्तान मुराद ने जनीवा की रियासत से, जो कैसर कुस्तुनतुनिया से रिकाबत रखती थी, दोस्ती का अहदनामा किया और कुस्तुनतुनिया पर इसलिए चढ़ाई की तैयारियां की कि कैसर कुस्तुनतुनिया ही मुस्तफ़ा बागी से ये फितना बर्पा करवाया था। कैसर प्लियोलोगस वाली कुस्तुनतुनिया ने जब ये सुना कि सुल्तान मुराद खान सानी कुस्तुनतुनिया पर हमले की तैयारियां कर रहा है तो उसको बहुत फ़िक्र पैदा हुई। उसने इस फौरी मुसीबत को मुलतवी करने के लिए किस्म किस्म की तदाबीर सोची। मेंढे लड़ाने और सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ बगावतें बर्पा करवा देने में इसको बहुत कमाल हासिल था। इसी तदबीर से वो सल्तनत उस्मानिया की मुश्किलात में मुब्तला रख कर अपनी हुकूमत को अब तक बचाए हुए था, मगर इस मरतबा वो बजुज़ इसके और कुछ न कर सका कि उसने अपने सफ़ीर सुल्तान की खिदमत में रवाना किए ताकि कसूर की मुआफ़ी तलब करके आइंदा सुलहनामा दब कर करे। लेकिन सुल्तान मुराद खान ने इन सुफरा को नहायत हिकारत के साथ वापस कर दिया और अपने दरबार में बारियाब तक न होने दिया। इसके बाद शुरू जून सन 1422 ईस्वी मुताबिक सन 826 हिजरी में 20,000 इंतखाबी फ़ौज लेकर सुल्तान मुराद खान सानी कुस्तुनतुनिया के सामने आ मौजूद हुआ। बड़ी सख्ती और शिद्दत से शहर का मुहासरा किया गया। खलीज कुस्तुनतुनिया पर लकड़ी का एक पुल तैयार करके मुहासरे को मुकम्मल किया। शहर कुस्तुनतुनिया का फ़तह करना कोई आसान काम न था, मगर सुल्तान मुराद खान ने ऐसी अज़्म और हिम्मत से काम लिया और मुहासरे में सुरंगों, मंजनीकों, दमदमों, मुतहर्रिक मीनारों को इस तरह काम में लाया कि दम बदम फतह की उम्मीद यकीन से तब्दील होने लगी। इस दौरान मुहासरे में कैसर भी बेफिक्र न था। उसने एक तरफ तो मुदाफ़त में हर किस्म की कोशिशें शुरू की और दूसरी तरफ एशियाई कोचक में फसाद बर्पा करवाने और मुराद खान सानी के लिए मुश्किलात पैदा करने की रेशा दवानियों में मसरूफ़ रहा। कुस्तुनतुनिया के फ़तह होने में हफ्तों नहीं बल्कि दिनों और घंटों की देर रह गई थी कि मुराद खान सानी को मुहासरा उठाकर और अब तक की तमाम कोशिशों को बिला नतीजा छोड़कर इसी तरह एशियाई कोचक की तरफ जाना पड़ा जिस तरह उसका दादा बायज़ीद खान यल्दरम ऐन वक्त पर कुस्तुनतुनिया से मुहासरा उठाकर एशिया कोचक की तरफ तैमूर के मुकाबले को रवाना हो गया था।
تفصیل اس اجمال کی یہ ہے کہ سلطان محمد خان جب فوت ہوا تو اس نے 4 بیٹے چھوڑے تھے، جن میں سے 2 تو بہت ہی کم عمر اور چھوٹے تھے اور 2 نوجوان کہے جا سکتے تھے، جن میں سے سب سے بڑا مراد خان ثانی تھا جس کی عمر 18 سال اور دوسرا مصطفیٰ نامی تھا جس کی عمر باپ کی وفات کے وقت 15 سال تھی۔ مراد خان ثانی نے تخت نشین ہو کر اپنے دوسرے چھوٹے بھائیوں کو تو بروسا میں پرورش پانے کے لیے بھیج دیا، جہاں ان کی تعلیم اور تربیت اور راحت و آرام کا ہر ایک سامان موجود کر دیا، اور تیسرے بھائی مصطفیٰ کو جو مراد ثانی سے 3 سال عمر میں چھوٹا تھا، ایشیا کوچک میں بطور عامل یا بطور سپہ سالار عزت کے ساتھ مامور کیا۔ مراد ثانی جب اپنے فرضی چچا مصطفیٰ کے فتنے کو فروغ کر چکا اور مصطفیٰ ایڈریانوپول میں پھانسی پا چکا تو کیسر پلیولوگس نے اس دوسرے مصطفیٰ پر ڈورے ڈالنے شروع کیے۔ اس نے اپنے جاسوسوں اور لائق سفیروں کے ذریعے مراد ثانی کے بھائی مصطفیٰ کو مسلسل یہ توقع دلائی کہ میں تم کو زیادہ مستحق سلطنت سمجھتا ہوں، اور اگر تم سلطنت کے مدعی بن کر کھڑے ہو جاؤ تو تمہاری ہر ایک قسم کی امداد کو موجود ہوں۔ ادھر اس نے ایشیائے کوچک کے سلجوقی سرداروں کو جو اب تک کونیا اور دوسرے شہروں میں سلطنت عثمانیہ کے جاگیرداروں کی حیثیت سے موجود اور خاندان سلطنت سے رشتہ داریاں بھی رکھتے تھے، مراد ثانی کے خلاف اور مصطفیٰ خان برادر مراد خان کی اعانت پر آمادہ کرنے کی خفیہ تدابیر جاری کر دی تھی۔ آخر وہ اپنی ان کوششوں میں کامیاب ہوا۔ مصطفیٰ خان نے سلجوقی امیروں کی امداد سے خروج کر کے علم بغاوت بلند کیا، اور ٹھیک اس وقت جب کہ ادھر مراد خان قسطنطنیہ کو فتح کرنے والا تھا، مصطفیٰ خان نے ایشیائے کوچک کے بہت سے شہروں اور ضروری مقامات پر قبضہ کر کے بروسا کے حاکم کو بروسا میں محصور کر دیا۔ یہ خبر سن کر ایشیائے کوچک کی فوج باغی ہو کر مصطفیٰ کے ساتھ شامل ہو گئی اور ایشیائے کوچک قبضے سے نکلا جاتا تھا۔ مراد ثانی سراسیمہ ہو گیا اور فوراً محاصرہ اٹھا کر اور مصطفیٰ کا تدارک ضروری سمجھ کر ایشیائے کوچک کی جانب روانہ ہوا۔ مراد خان ثانی کے ایشیائے کوچک میں پہنچتے ہی فوج کے اکثر سپاہی مصطفیٰ خان کا ساتھ چھوڑ کر مراد خان کے پاس چلے آئے۔ مراد خان کی فوج نے مصطفیٰ خان کو شکست دے کر قتل کر دیا اور اس طرح بہت جلد ایشیائے کوچک کا فتنہ قابو میں آ گیا۔ اس کے بعد قریباً 1 سال تک مراد خان نے ایشیائے کوچک میں مقیم رہ کر وہاں کے تمام سرکش امراء کو قرار واقعی سزا دے کر اپنی حکومت اور سلطنت کو مزید مضبوط بنا دیا۔ سن 828 ہجری میں سلطان مراد خان ثانی ایشیائے کوچک سے یورپ کی طرف آیا تو کیسر قسطنطنیہ سے 30,000 ڈاکٹ سالانہ بطور خراج اور کئی اہم مقامات لے کر صلح کر لی اور دوبارہ قسطنطنیہ کا محاصرہ نہیں کیا۔ اس کے بعد سلطان مراد خان اپنی سلطنت کے اندرونی انتظام اور فلاح و بہبود اور رعایا کے کاموں میں مصروف رہا اور کسی عیسائی یا غیر عیسائی ریاست کو مطلق نہیں چھیڑا۔ ہاں، اپنے عہد ناموں کی پابندی ان سے ضرور کراتا رہا۔ سن 831 ہجری میں سرویا کا بادشاہ اسٹیفن، جو سلطنت عثمانیہ کا باج گزار اور وفادار تھا، فوت ہوا۔ اس کی جگہ جارج برینوکووچ تخت نشین ہوا۔ سرویا کا یہ نیا بادشاہ جارج چونکہ اپنے پیش رو کی طرح مال اندیش اور سنجیدہ مزاج نہ تھا، اس لیے کیسر قسطنطنیہ کو اس طرف ریشہ دوانیوں کا موقع مل گیا اور وہ اندر ہی اندر جارج اور ہنگری والوں کو سلطان مراد خان کے خلاف برانگیختہ کرنے میں مصروف رہا۔ ہنگری والے بھی اب چونکہ نیکوپولس کی شکست کے تلخ تجربات کو بھول چکے تھے، لہٰذا وہ بھی عثمانی سلطان کے خلاف تیاریاں کرنے لگے اور کئی سال تک ان تیاریوں کے سلسلے کو جاری رکھا۔ سلطان مراد خان ثانی نے سن 824 ہجری میں جزائر زانٹی اور یونان کا جنوبی حصہ اور سالوانیکا کا علاقہ فتح کر کے وینس والوں کو شکست فاش دی، اور وینس کی ریاست نے نہایت ذلیل شرطوں پر دب کر سلطان سے صلح کر لی۔ وینس چونکہ بادشاہ قسطنطنیہ کا طرفدار تھا، اس لیے شاہ قسطنطنیہ کو اور بھی زیادہ ملال ہوا اور وہ اپنے سازشی کاموں میں پہلے سے دگنی توجہ کے ساتھ مصروف ہو گیا۔ ادھر سلطان مراد نے بتدریج اپنے مقبوضات کو یورپ میں ترقی دینی شروع کی۔ البانیہ اور بوسنیا والوں نے بھی سرویا اور ہنگری کی طرح سلطان کے خلاف عیسائیوں کی سازش میں شرکت اختیار کی۔ سرویا اور رومانیہ کے شمال میں صوبہ ٹرانسلوینیا کے عیسائیوں نے سن 842 ہجری میں علم مخالفت بلند کیا تو سلطان نے اس طرف حملہ آور ہو کر 70,000 عیسائیوں کو میدان جنگ میں قید کیا اور اپنی قوت و سطوت کی دھاک بٹھا کر وہاں سے واپس ہوا۔ وہ ترکوں کا سخت مخالف اور دشمن تھا۔ اس کے تخت نشین ہوتے ہی عیسائیوں کی سازش کو بہت تقویت پہنچی۔ انہی ایام میں مغربی یورپ کی بعض لڑائیوں میں شریک رہنے اور تجربہ حاصل کرنے کے بعد جان ہنی داس ایک شخص جو شاہ سجمنڈ کا ناجائز بیٹا تھا، ہنگری کی طرف واپس آیا۔ اس کا باپ سجمنڈ تھا، اس کی ماں الزبتھ مارسی نامی ایک حسین اور فاحشہ عورت تھی۔ ہینی ڈاز نے ہنگری میں آ کر فوراً سپہ سالاری کا منصب حاصل کر لیا اور ترکوں کے خلاف فوجیں لے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے صوبہ ٹرانسلوینیا سے ترکوں کو خارج کر دیا۔
ترکی جرنیل مزید بیگ جو اس نواح میں عامل اور منتظم تھا ماں اپنے بیٹے کے مارا گیا اور 30,000 ترکی فوج میدان میں کھیت رہی۔ جو ترک زندہ قید ہوئے ان کے ساتھ ہنی داس نے یہ سلوک کیا کہ جب اس فتح کی خوشی میں ہنگری کے اندر ضیافتیں ہوتی تھی تو ضیافت کے موقع پر ان ترک قیدیوں کی ایک تعداد لے جا کر ان لوگوں کے سامنے قتل کی جاتی تھی جو اس خوشی کی تقریب میں شریک ہوتے تھے۔ اس طرح گویا خوشی کے جلسوں میں ان ترک قیدیوں کا قتل کرنا ایک دلچسپ سامان تفریح سمجھا گیا۔ سلطان مراد خان کے پاس ادھر اس مذکورہ شکست کی خبر پہنچی، ادھر ایشیا کوچک سے خبر آئی کہ کونیا میں بغاوت کا جھنڈا بلند ہو گیا ہے جو سلطان کے لیے بے حد موجب خطر ہے۔ سلطان مراد خان نے ہنی داس اور ہنگریوں سے بدلہ لینے کے لیے 80,000 فوج دے کر اپنے سپہ سالار کو روانہ کیا اور خود ایشیا کوچک کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ واقعہ سن 847 ہجری کا ہے۔ ترکوں کی اس فوج کو شکست دینے اور ترکوں کو براعظم یورپ سے نکالنے کے لیے یورپ میں اب کی مرتبہ ایسا جوش پیدا ہوا کہ اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا گیا۔ ہنگری کا بادشاہ لیڈسلاس اور ہنگری کا سپہ سالار ہنی داس اس قدر مشہور ہو گئے کہ ان کے بہادری کے افسانے اور اس طرح یورپ میں ہر جگہ پہنچ گئے کہ ہر ایک ملک کے عیسائی نے ان کی فوج میں شامل ہونے اور مجاہد کہلانے کا شوق ظاہر کیا۔ روما کے پوپ جان اور اس کے سفیروں کارڈینل جولین نے مجاہدین کے تیار کرنے اور اپنے وعظوں سے عیسائیوں کو اس لڑائی میں شریک کرنے کی بے حد ترغیب دی۔ ہنگری، سرویا، والیشیا، پولینڈ، جرمنی، اٹلی، فرانس، آسٹریا، بوسنیا اور البانیہ وغیرہ کی فوجیں ہنی ڈاس کے جھنڈے کے نیچے آ کر جمع ہو گئیں۔ عثمانیوں کی فوج سے جب مقابلہ ہوا تو عیسائیوں کی اس بے شمار فوج نے ترکی فوج کو شکست دی۔ 4,000 ترک گرفتار اور بہت سے شہید ہوئے۔ ہنی داس نے تعاقب کر کے شہر صوفیہ پر قبضہ کر لیا اور تمام رومیلیا کو تاخت و تاراج کر کے اور بے شمار مال غنیمت اور قیدی لے کر اپنے ملک کو واپس ہوا۔ حالانکہ اس کے لیے بہت آسان تھا کہ وہ آگے بڑھ کر ایڈریانوپول پر قبضہ کر لیتا، مگر ایڈریانوپول پر حملہ آور ہونے کی اس کو جرأت نہ ہوئی۔ سلطان مراد خان ثانی نے اس شکست اور اپنے علاقوں کی تباہی کا حال ایشیا کوچک میں سنا۔ وہ بہت جلد 847 ہجری میں ایشیا کوچک کی بغاوت فرو کرنے کے بعد ایڈریانوپول میں آیا اور عیسائیوں سے انتقام لینے کی تدابیر سوچنے میں مصروف ہوا۔ انہی ایام میں سلطان کا بڑا بیٹا علاء الدین فوت ہوا جس سے سلطان کو سخت صدمہ پہنچا اور اس کا دل سلطنت و حکومت سے برداشتہ ہو گیا۔ گزشتہ جنگ میں سلطان کا بہنوئی محمد چلپی ہنی داس کی لڑائی میں گرفتار ہو گیا تھا، لہٰذا اس کی بہن اور دوسرے عزیزوں نے سلطان کو مجبور کیا کہ جس طرح ہو محمد چلپی کو آزاد کروایا جائے۔ چنانچہ سلطان کو خط و کتابت کا سلسلہ ہنگری والوں کے ساتھ جاری کرنا پڑا۔ آخر اسی سلسلہ خط و کتابت نے یہ صورت اختیار کی کہ سلطان صلح پر آمادہ ہو گیا اور سرویا کی آزادی کو سلطان نے تسلیم کر لیا۔ وہاں کے بادشاہ جارج کو بادشاہ مان کر اپنے حقوق شہنشاہی اس پر سے اٹھا لیے اور والیشیا کا صوبہ ہنگری کو دے دیا اور 60,000 ڈاکٹ زر فدیہ بیچ کر محمد چلپی کو قید سے آزاد کروایا۔ یہ عہد نامہ ہنگری اور ترکی دونوں زبانوں میں لکھا گیا تھا۔ سلطان مراد خان ثانی اور لیڈسلاس بادشاہ ہنگری کے اس پر دستخط ہوئے اور دونوں بادشاہوں نے قسمیں کھائیں کہ اس عہد نامہ کی پابندی کو احکام مذہبی کی طرح ضروری سمجھیں گے۔ دریائے ڈینوب میں اس عہد نامہ کے بموجب سلطان کی عملداری کی حد مقرر کی گئی۔ اس طرح 22 جولائی سن 1444 عیسوی بمطابق 848 ہجری کو 10 برس کے لیے سلطان مراد خان ثانی اور عیسائیوں کے درمیان صلح قرار پائی۔ اس صلح نامہ کی تکمیل سے فارغ ہوتے ہی سلطان مراد خان نے یہ سمجھ کر کہ اب 10 سال کے لیے امن و امان قائم رہے گا نیز اپنے بیٹے کی وفات کے سبب افسردہ خاطر ہو کر سلطنت کو چھوڑ دینے پر آمادہ ہو گیا۔ چنانچہ اس نے اپنے دوسرے بیٹے محمد خان کو ایڈریانوپول میں تخت نشین کیا۔ محمد خان چونکہ بہت ہی نوعمر تھا اس لیے تجربہ کار اور بہادر وزراء اور سپہ سالاروں کو اس کا مشیر بنایا اور خود ایشیا کوچک میں جا کر درویشوں اور زاہدوں کی مجلس میں شریک ہوا اور گوشہ نشینی کی زندگی بسر کرنے لگا۔ سلطان مراد خان ثانی کی تخت سلطنت سے دستبرداری اور ایک نوعمر شہزادے محمد خان کی تخت نشینی کا حال سن کر عیسائیوں کے دہان حرص میں پانی بھر آیا اور انہوں نے اس موقع کو بہت ہی مناسب اور غنیمت سمجھ کر عہد شکنی پر آمادگی ظاہر کی اور ارادہ کیا کہ ترکوں کی نسلوں کو اس وقت یورپ سے نیست و نابود کر دیا جائے۔ ہنگری کا بادشاہ لیڈسلاس جس نے ابھی چند روز ہوئے قسم کھائی اور عہد نامے پر دستخط کر کے اس بات کا اقرار کیا تھا کہ اس کی پابندی مذہبی احکام کی طرح کروں گا، عہد شکنی پر متعامل تھا، لیکن پوپ اور اس کے نائب کارڈینل جولین نے اس کو یقین دلایا کہ مسلمانوں کے ساتھ عہد و پیمان کا نبھانا گناہ ہے اور عہد شکنی موجب ثواب ہوگی اور ان لوگوں نے انہیں آمادہ کر لیا۔ ادھر ہنی داس سپہ سالار ہنگری بھی اس قدر جلد عہد نامہ کے توڑنے کو بموجب رسوائی سمجھتا تھا، لیکن اس کو دربار ہنگری کی طرف سے لالچ دیا گیا کہ بلغیریا کو فتح کر کے تم کو وہاں کا بادشاہ بنا دیا جائے گا، چنانچہ وہ بھی رضامند ہو گیا۔
अभी सुलह नामों को लिखे हुए एक महीना भी न हुआ था कि इसको तोड़ने पर ईसाई मुतफिक हो गए। सर्बिया से तुर्क सिपाही अहदनामे की शराइत के बमुवाफिक जा रहे थे और सर्बिया का तमाम इलाका तुर्क सिपाह से खाली हो रहा था। इस तखलिया का चंद रोज़ इंतज़ार किया गया और अहदनामा की तहरीर से पूरे 50 दिन के बाद 1 सितंबर सन 1444 हिजरी को हंगरी की फ़ौज ने बढ़कर बेखबर तुर्की सरहदी चौकियों पर हमला कर दिया। इन लोगों ने बल्गेरिया के रास्ते बहरे अस्वद के किनारे पहुंचकर वहां से जुनूब की जानिब मुतवज्जे होकर शहर दारना का मुहासरा कर लिया और बिलाखिर हनीदास ने इसको फतह कर लिया। इससे पहले रास्ते में जिस कदर तुर्की फ़ौजें सदे राह मकतूल व मगलूब होती रहीं और तमाम इलाके में ईसाइयों ने बड़ी बेरहमी और सफाकी के साथ मुसलमानों का कत्लेआम किया। ईसाइयों की इस फौज कशी और अहद शीकनी का हाल फ़ौरन एशिया कोचक में सुल्तान मुराद खान सानी को, जो तर्क सल्तनत के बाद गोशा नशीन हो चुका था, जाकर बयान किया गया और इससे इस्तदा की गई कि आप गोशा इज़्ज़त से कदम बाहर निकालें और सल्तनत उस्मानिया को बचाएं। चुनांचा मुराद खान सानी बिला तामुल एड्रियानोपोल पहुंचा और वहां से दारना की जानिब रवाना हुआ। ईसाई फतहमंद लश्कर दारना के करीब मैदान में खैमाजन था और अपनी फतह मकसद वरी का इसको कामिल यकीन था। हनीदास के मुखबरों ने आकर इसको खबर सुनाई कि सुल्तान मुराद खान गोशा इज़्ज़त से निकलकर और 40,000 बहादुर सिपाहियों को लेकर खुद मुकाबले पर आन पहुंचा है और यहाँ से 40 मील के फासले पर आकर खैमज़न हुआ है। ये सुनते ही हनीदास और शाह हंगरी ने मजलिस से मुशावरत मुनक्कद की और इसके बाद सुफुफ जंग की आरास्तगी में मसरूफ़ हुए। ईसाइयों की फ़ौज के मैसरा में वालेशिया की फ़ौज थी। हंगरी के इंतखाबी सिपाही मेमना पर मामूर किए गए। कार्डिनल जूलियन के ज़ेर इंतज़ाम ईसाई मुजाहिदीन का एक लश्कर अजीम था। बादशाह हंगरी अपने मुल्क के सरदारों और बहादुर सवारों के साथ कल्बे लश्कर में था। पोलैंड की फ़ौज सबसे पीछे एक मशहूर बिशप की ज़ेर कमान थी। हनीदास इस तमाम लश्कर अजीम का सिपह सालार आज़म था। सुल्तान मुराद खान सानी ने भी अपने मेमना और मैसरा को दुरुस्त किया और इस सुलहनामा की नकल करके नेज़े की नोक पर रखकर अपना अलम बनाया, जो शाह हंगरी ने लिखकर सुल्तान मुराद खान को दिया था। 10 नवंबर को दारना के मैदान में ये लड़ाई शुरू हुई, जबकि 2 महीने और 10 रोज़ ईसाइयों को अहदनामा तोड़े और सल्तनत उस्मानिया के शहरों को बर्बाद करते हुए गुजर चुके थे। हनीदास ने दाहिनी तरफ से उस्मानी फ़ौज के एशियाई दस्तों पर इस जोर का हमला किया कि तुर्की लश्कर के पांव उखड़ गए। इस तरह वालेशिया वालों ने भी इस तरह पुरजोश हमला किया और उस्मानी फ़ौज का दूसरा बाजू भी कायम न रह सका। सुल्तान मुराद खान सानी अपनी रिकाबी फ़ौज के साथ पुश्ते लश्कर पर खड़ा ये रंग देख रहा था। वो सख्त मुज़तरब हुआ। इसी असना में हंगरी का बादशाह लैडस्लास ने कल्बे उस्मानी पर नहायत सख्त हमला किया और सफ़ों को चीरता हुआ इस मुकाम पर पहुंच गया जहां सुल्तान मुराद खान अभी तक अपनी जगह पर कायम और अपनी फ़ौज के दस्तों की हजीमत और ईसाइयों की ज़बरदस्त हमलों को परेशानी के आलम में देख रहा था। सुल्तान को अपनी शिकस्त फाश का कामिल यकीन हो चुका था और वो ये सोच रहा था कि घोड़ा भगा कर मैदान जंग से अपनी जान बचा कर ले भागे या दुश्मनों के लश्कर पर हमलावर होकर जाम शहादत नोश करे के सामने से लैडस्लास शाह हंगरी सुल्तान को बड़े किब्र नखुवत के साथ ललकारता हुआ नमूदार हुआ। सुल्तान ने फ़ौरन कमान में एक तीर जोड़कर मारा, जिससे शाह हंगरी का घोड़ा ज़ख्मी होकर गिरा और यनीचरी फ़ौज के एक बूढ़े सिपा सालार ख्वाजा खैर ने आगे बढ़कर लैडस्लास का सर काट लिया और नेज़े की यनी पर रखकर इस अहदनामे के साथ ही बुलंद कर दिया। शाह हंगरी के इस कटे हुए सर को देखकर ईसाई लश्कर में अबतरी और हलचल पैदा हो गई और वो तुर्क जो पसपा होते चले जा रहे थे अब हिम्मत करके आगे बढ़ने लगे। हनीदास ने इस सर को देख लिया और इसके छीनने की कोशिश की और ज़बरदस्त हमले सुल्तानी लश्कर के इस हिस्से पर किए जहां शाह हंगरी का वो सर नेज़े पर रखा हुआ था, मगर इसको हर मर्तबा शिकस्त हुई और देखते ही देखते मुसलमानों ने ईसाइयों से मैदान को खाली करवा लिया। इस लड़ाई में कार्डिनल जूलियन भी, जो पोप का नायब और ईसाई मुजाहिदीन का सिपह सालार और मुसलमानों का सख्त दुश्मन था, मारा गया और बिशप और दूसरे तमाम सरदार भी इस लड़ाई में मकतूल हुए। सिर्फ एक हनीदास अपनी जान बचाकर मैदान से भागा और हंगरी की तमाम फौज तुर्कों के हाथों से मकतूल हुई। इस फतह मुबीन के बाद उस्मानी सुल्तान ने सर्बिया को फतह करके अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया और इसी तरह बोस्निया भी मफतूह और वहाँ का शाही ख़ानदान निस्तो नाबूद होकर सल्तनत उस्मानिया में दाखिल हुआ। ईसाइयों की सहद शिकनी का बाज़ ईसाई ख़ानदानों पर यह असर पड़ा कि सर्बिया और बोस्निया में बहुत से ईसाई खुद ब खुद मुसलमान हो गए और सुल्तान मुराद खान ने अपनी तरफ से मजहब के मामले में किसी को मजबूर नहीं किया, बल्कि उसने अपनी तमाम तर ईसाई रियाया को मिसल दूसरे सलातीन उस्मानी के वही आज़ादाना हुकूक दे रखे थे जो मुसलमानों को हासिल थे।